बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 2020 भी हर साल की तरह गुज़र गया है और इस साल में भी हमेशा की तरह बहुत से लोगों को नाउमीदी हुई होगी, मुश्किलात का सामना हुआ होगा। यकीनन कुछ लोग अपने मकासद में कामयाब भी हुए होंगे, उनको अपनी मंजिल मिली होगी और वो बहुत खुश होंगे। लेकिन ज़िंदगी रुकती नहीं है, ज़िंदगी अपने नशीब व फराज के साथ उतार चढ़ाव के साथ चलती रहती है और यकीनन इसमें कुछ लोग इस दौड़ में आगे निकल जाते हैं, कुछ लोग पीछे रह जाते हैं, लेकिन किसी की भी ज़िंदगी रुकती नहीं। लेकिन 2020 का साल बहुत कठिन गुज़रा है। तो इस साल के बारे में फैज़ अहमद फैज़ का एक बड़ा ही खूबसूरत शेर याद आ रहा है। न गुल खिले हैं न उनसे मिले हैं, न मैं पी है, अजब रंग में अब के बहार गुज़री है। तो जो दोस्त इस साल में कामयाब हुए या उनको अपनी मनाजिल मिली और जिनको सक्सेस मिली और वो इससे खुश हुए हैं, खुशी की डेफिनेशन हर किसी की अलग है, कामयाबी की डेफिनेशन हर किसी की अलग है। खुशी और कामयाबी दो अलग चीज़ें हैं। तो खैर, जो कामयाब हुए और जो खुश हैं उनके लिए नेक तमन्नाएं। लेकिन जो दोस्त ख़ुद को नाउमीद समझ रहे हैं या नाकाम समझ रहे हैं, तो उनके लिए एक बहुत ही खूबसूरत किताब, जो बर्ट्रैंड रसल एक नामवर राइटर हैं, उनका एक शोरा आफाक किताब है, उनका शाहकार भी इसे कहते हैं, द कॉन्क्वेस्ट ऑफ हैप्पीनेस, जिसमें वो इस बात पर गौर करते हैं कि हर इंसान के अंदर कुछ ऐसी खूबियाँ होती हैं, ख़ासियतें होती हैं और कमज़ोरियाँ भी होती हैं। तो वो जिस चीज़ को ज़्यादा हाईलाइट करेगा, जिस चीज़ पर ज़्यादा ज़ोर देगा, तो उसके हालात जो हैं वो उस तरह के होते जाएंगे। बर्ट्रैंड रसल के मुताबिक जो वो कॉन्क्वेस्ट ऑफ हैप्पीनेस में फ़रमाते हैं कि इंसान की जो नाउमीदी है या जो इंसान की नाखुशी है, उसके पीछे उसकी मुआशी हालात होते हैं, उसका जो सोशल सिस्टम है या इकोनॉमिक सिस्टम है, वो उसका एक बहुत बड़ा असर होता है। दूसरा, इंसान की अपनी नफ्सियात का भी उसमें बड़ा अमल दखल होता है और जो इंसान की नफ्सियात होती है वो उसी सोशल सिस्टम का शाखसाना होता है, उसी के असरअंदाज हो रही होती है। रसल के मुताबिक इंसान की जो परेशानी है या नाउमीदी है, उसकी बड़ी वजह इंसान के अपने ख़यालात हैं, इखलाकियात है और नफ्सियात है, जो वो ख़ुद से डेवलप करता है अपने एज के साथ साथ। जैसे वो बड़ा होता है तो उसके दिमाग में ऐसी चीज़ें डाली जाती हैं कि आपने ये चीज़ नहीं करनी, ये चीज़ करनी है, और जब वो उसके बरक्स जाता है तो उसे नाउमीदी होती है। और जो है वो सेंस ऑफ सिन का अल्फाज यूज़ किया उन्होंने कि अगर हम कोई गलत काम करते हैं जो हमें बताया गया है कि ये गलत है, तो हमें एक सेंस ऑफ सिन होता है जिसकी वजह से हम नाखुश हो जाते हैं, हमें दुख होता है और नाउमीद होते हैं। इसी तरह बहुत से दूसरे फैक्टर्स भी बर्ट्रैंड रसल ने जिनका ज़िक्र किया है, वो ये हैं कि हम दोस्तों के साथ जो है वो, या फिर जो दूसरे हमारे पीयर्स होते हैं उनके साथ एक कंपटीशन की लाइफ जी रहे होते हैं। हम हर चीज़ को कंपटीशन में देखते हैं, हम उसकी एब्सोल्यूट जो है वो वर्थ होती है उसमें नहीं देखते। मिसाल के तौर पर, अगर किसी दोस्त के पास अच्छी जॉब है तो वो उससे खुश नहीं रहता, वो दूसरे को देखता है, अपना जो पीयर होता है, अपना भाई है या उसका दोस्त है या कोई रिलेटिव है, वो उसको देखता है कि उसकी जॉब कैसी है, उसको आइडियल वो समझता है। तो इसकी वजह से वो उसके पीछे लगा रहता है, जिसकी वजह से वो जो अपनी उसको जो सहूलियात हैं या जो उसके पास खुशियां हैं छोटी छोटी, वो उनको सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार रहता है। दूसरा ये है कि हम गैर ज़रूरी तवक्कुआत लगाते हैं, हम एक्सपेक्टेशंस लगा लेते हैं अपने दोस्तों से या जिनके साथ भी हमारा कांटेक्ट होता है, हम उनसे तवक्कुआत रखते हैं। लेकिन जब वो उन तवक्कुआत पे पूरे नहीं उतरते तो फिर हमें दुख होता है। यानी मिसाल के तौर पे हम ये सोचते हैं कि हमने किसी की हेल्प की मुश्किल वक्त में, अब वो भी हमारे काम आएगा, या कुछ और जैसी भी एक्सपेक्टेशंस हैं हमें किसी से नहीं लगानी चाहिए, और जब इंसान ये लगाता है तो वो नाउमीद होता है। एक और कमज़ोरी जिसका बर्ट्रैंड रसल ने ज़िक्र किया है, वो ये है कि हम ये चाहते हैं, हर इंसान ये चाहता है कि हर कोई उसकी तारीफ़ करे, उसको अच्छा कहे, यानी उसकी जो पर्सनैलिटी है उसको आउटशोन करे, वो उसको ये बढ़ा चढ़ा कर बयान करे कि इस जैसा तो कोई आदमी है ही नहीं,
تو یہ ہماری جو ایکسپیکٹیشن ہے اس کی وجہ سے بھی ہمیں پریشانی اور دکھ کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کے بعد ایک بات کرتے ہیں برٹن رسل کہ اگر کوئی شخص کسی دوسرے شخص کی کامیابی کو دیکھ کر اس چیز کا کے پیچھے بھاگتا ہے تو وہ بھی نا امید ہوتا ہے اور الٹیمیٹلی وہ فیلئر میں جاتا ہے۔ مثال کے طور پر کوئی شخص اگر پیبلو پکاسو کو دیکھ کر، اس کی کامیابی کو دیکھ کر، نہ کہ اس کے ہنر کو دیکھ کے، اس کی کامیابی اور شہرت کو دیکھ کر یہ کہے کہ میں بھی آرٹس کا طالب علم بننا چاہتا ہوں، تو الٹیمیٹلی کیا ہوگا، وہ فیل ہو جائے گا۔ اس کی بڑی ریزن یہ ہے کہ وہ اس پروسیس میں جو ہے وہ انجوائے نہیں کر رہا، اس کو وہ جو پیبلو پکاسو کی جو اسٹرگل ہے یا جو اس نے کام کیے ہیں اس کا وہ مقصد تو ہے ہی نہیں۔ اس کا مقصد تو یہ ہے کہ فیم پانا، سکسیس پانا، جو پیبلو پکاسو کے پاس ہے، تو وہ اس پروسیس کو، وہ ٹیکنیکس کو انجوائے نہیں کر رہا ہوتا جس سے اتنی اچھی پینٹنگز یا آرٹس بنایا جائے، بلکہ اس کا مقصد تو سکسیس ہے یا ہیپینس اس کو اس سے نہیں ملتی۔ ایک اور سب سے خطرناک بات جن کا ذکر برٹن رسل نے کانکویسٹ آف ہیپینس کے لاسٹ چیپٹرز میں کیا ہے، وہ یہ ہے کہ انوائے، حسد، یعنی ہم دوسروں سے حسد بہت رکھتے ہیں۔ وہی بات جیسے میں نے پہلے کہا کہ ہم جو چیز ہمارے پاس ہوتی ہے اس کی ایبسولوٹ ویلیو نہیں دیکھتے، ہم اس کو ریلیٹیو سینس میں جا رہے ہوتے ہیں۔ اور حسد ہمیشہ جو بھی انسان ہے وہ اپنے ریلیٹیو جو ہے یا اس کے جو پیئرس ہیں یا اسی کی کلاس کے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ کرتا ہے۔ ادھر ایک بڑی مثال اچھی دی ہے انہوں نے، وہ یہ کہ کوئی بھی بھکاری اگر ہے تو وہ اپنے پیئرس جو بھکاری ہیں انہی سے حسد کرے گا، جو زیادہ کامیاب ہیں، جو زیادہ ارن کر رہے ہیں۔ وہ کبھی بھی جو ہے ایک امیر آدمی سے یا ایک ایلیٹ کلاس کے شخص سے وہ کمپیٹ نہیں کرے گا یا اس سے حسد نہیں رکھے گا۔ لاسٹ میں یہ کہ ہم جو ہے وہ چیزوں کو چھوٹے چھوٹے پارٹس میں نہیں لیتے، ہیپینس کو چھوٹے چھوٹے پارٹس میں نہیں دیکھتے، ہم ایک بڑا مقصد بنا کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ ہم نے یہ اچیو کرنا ہے، اور جب وہ اچیو نہیں کر پاتے تو ہمیں دکھ ہوتا ہے۔ ہمیں چیزوں کو پارٹس میں لینا چاہیے، چھوٹی چھوٹی ہیپینس جو ہے وہ اس کو انجوائے کرنا چاہیے، اور پھر جو ہے وہ ایک بڑی ہمیں سکسیس ملتی ہے۔ اور انسان کو کی ایک فطرت ہے کہ جو چیز اس کو حاصل ہو جاتی ہے تو وہ اس کے لیے اس کی اہمیت نہیں رہتی، وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ تو ایک عام سی چیز ہے، اور پھر وہ اور نیکسٹ چیزوں کے پیچھے بھاگتا ہے۔ برٹن رسل اپنی کتاب میں ان کمزوریوں اور ان غلطیوں سے باہر نکلنے کے سولوشنز بھی بتاتا ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ جب ہم کسی کو بھی اس کی کمزوریاں بتاتے ہیں کہ آپ کے اندر یہ خامی ہے یا آپ کو یہ کام کرنا ہے، تو وہ یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ میرے اندر یہ خامی ہے، کیونکہ یہ بہت چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں لیکن ان کا اثر بہت بڑا ہوتا ہے۔ تو مقصد ان کا یہ ہے کہ ہمیں اپنے ایموشنز پہ کنٹرول کرنا چاہیے، ہمیں جو ہے وہ اپنی فیملی کے ساتھ ٹائم زیادہ سے زیادہ اسپینڈ کرنا چاہیے۔ اگر آفس میں بھی کام کر رہے ہیں تو اس کو بھی انجوائے کریں، نہ کہ اس کو اپنے اوپر برڈن سمجھیں اور اس سے اریٹیٹ ہوں، اور ہر جو بھی انسان کے ساتھ ایکشن اس کا جو آ رہا ہوتا ہے یا اس کے اوپر کوئی چیز اگر اثر انداز ہو رہی ہے تو اس کا ریئیکشن جو اس نے دینا ہے وہ الگ طریقے سے دینا ہے۔ تو 2021 میں کوشش کریں کہ یہ غلطیاں دوبارہ ریوائز نہ کریں، اور ایک اچھے سال کی شروعات کریں، اور نئے عزم کے ساتھ، نئے جوش اور ولولے کے ساتھ اس کا آغاز کریں۔ پیچھے جو چیزیں ہو گئیں، جو غلطیاں ہو گئیں، جو ناکامیاں ہو گئیں، ان کو چھوڑ کر آگے کی سوچیں، نیا اسٹارٹ لیں، فریش دماغ کے ساتھ، فریش انرجی کے ساتھ، انشاءاللہ یو ول اسکیل ہائی۔ تو اس کے لیے جاتے جاتے ایک اور شعر کہہ دیتے ہیں: دل نا امید تو نہیں، ناکام ہی تو ہے، لمبی ہے غم کی شام مگر شام ہی تو ہے۔